चले जी अल्हम्दुलिल्लाह। आगे है अतवस्सुत। तवस्सुत मीनिंग मॉडरेशन, जैसे हम कहते हैं मिडल, मॉडरेशन। टेक्निकली इस मीनिंग इज बिटवीन स्ट्रेंथ एंड सॉफ्टनेस, so that the sound is partially continued and partially discontinued when pronouncing the letter. Sometime आप देखेंगे कुछ आवाज का कुछ हिस्सा कंटिन्यू रहेगा, कुछ हिस्सा ब्लॉक हो जाएगा, और ये दोनों के मिडल में है। शिद्दा क्या था कि सा आवाज जो है वो डिसकंटिन्यू होती है। रखावा का क्या पढ़ा आपने, कंटिन्यू होती है साउंड। लेकिन तवस्सुत क्या है, इन दोनों के दरमियान में है, ये मॉडरेशन या मिडल में आता है। यानी ना तो आवाज पूरी तरह पे ब्लॉक होती है, ना पूरी तरह से आवाज कंटिन्यू रहती है। ठीक है, अब इसमें देखें, इट इज नॉट अ सेपरेट क्वालिटी ऑन बोथ शिद्दा और रखावा। दिस क्वालिटी इज फाउंड इन द फॉलोइंग लेटर्स। वो क्या है, लिन उमर, लिन उमर यानी लाम, नून, आइन, मीम एंड रॉ। अब सिफ्ते तवस्सुत, इसका लुग़वी मानी क्या है, दरमियान है, दरमियान या मॉडरेशन। इसका वस्त यानी हम कहते हैं ना दरमियान, जैसे हम कहते हैं जुबान का दरमियानी हिस्सा, वस्त लिसान, वस्त लिसान, या कहते हैं वस्त हलक। वस्त क्या है, मिडल। तो तवस्सुत उसी से है, तवस्सुत वस्त से ही है। रिमेंबर रखें इसका नाम तवस्सुत। तवस्सुत वस्त यानी अगर ता को हटा दे तो पीछे क्या रह जाएगा, वस्त। तो वस्त आपने पढ़ा दरमियानी जुबान का हिस्सा या हलक या वस्त, और भी आप उसको कई मानों में लेते हैं उर्दू में अगर आप देखें। अब इसका इस्तिलाही या टेक्निकली मीनिंग क्या है, सिफ्त शिद्दत और रखावत की दरमियानी हालत से पढ़ना। सिफ्त शिद्दत को और रखावत की, इन दोनों की दरमियानी हालत से पढ़ना, इन दोनों के मिडल वे में आपने जाना है, ना हार्ड करना है और ना रखावा करना है। ठीक है, जैसा कि इनके आप लेटर्स देख रहे हैं, हरूफ मुतवस्सिता के लेटर कितने हैं, 5 हैं। लिन उमर, अब लिन उमर स्टैंड बाय लाम, नून, आइन, मीम एंड रॉ। लिन उमर। आगे देखें, इनको इनकी आवाज जो है अगर आप पढ़ते हैं सिफ्त तवस्सुत यानी अप्लाई करते हैं, तो वो आवाज शिद्दत क्या होती है, शिद्दत होती है आवाज फौरन बंद हो जाना, और रखावा क्या है, आवाज जारी रहना। अब तवस्सुत क्या है, इन दोनों के दरमियानी है, ना तो फौरन आवाज बंद होती है, ना आवाज बिल्कुल जारी रहती है, बल्कि इसके मिडल में है। अब देखिएगा आप, शिद्दत में क्या होता है कि आवाज जो होती है वो स्ट्रांग होती है। जैसे आप पढ़ते हैं अब, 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 तो वीक में क्या होगा, जैसे आप पढ़ते हैं अत, यानी वीक है, जारी रहती है आवाज। लेकिन तवस्सुत क्या है, इसका मिडल है, मीडियम है। अब देखें इसकी प्रोनाउंसिएशन कैसे होगी। हरूफे मुतवस्सिता को अदा करते वक्त उनके मखरज में आवाज ना मुकम्मल बंद होती है और ना मुकम्मल जारी रहती है। यानी ना तो कंप्लीटली आवाज क्लोज होती है, बंद होती है, और ना आवाज कंटिन्यू रहती है, बल्कि उसका मिडल वे है। अब देखिए इसकी एग्जाम्पल, जैसे आप पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, फर्स्ट लेटर क्या है, लाम। अगर हम इसको स्ट्रॉन्ग पढ़े, शिद्दा अप्लाई करें, तो कैसे होगा, अल्हम्दु, अल। अब देखिए, अब जब हम पढ़ते हैं या रिसाइटर को आपने सुना होगा, कभी नहीं वो पढ़ होगा अल्हम्दु, अल शिद्दा है। अब सॉफ्टनेस क्या है, यानी रिखावा क्या है, पढ़ते अल्हम्दु, अल, अल, अल। कभी रिसाइटर को सुना वो ऐसे पढ़ो अल्हम्दु, नहीं। अब मिडल क्या है, अल्हम्दु, अल, अल्हम्दु, अल्हम्दु, अल। देखिए कि आवाज में थोड़ी सी सख्ती है, थोड़ी सी कंटिन्यूएशन है, यानी आवाज थोड़ी सी जारी भी है। अल, अल, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, रब्बिल, रब्बिल।
اسی طرح عالمین عالمین، تو کبھی بھی آپ پڑھیں گے عالمین عالمین عالمین، نو عالمین، لا لا لا، یہ ہے مڈل وے. اگر آپ کرتے ہیں عالمین تو یہ کیا ہے لامین، تو یہ الف کے ساتھ پڑھیں گے وہ بھی رونگ ہو جائے گا عالمین لامین. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہے نون سیکنڈ ہے انعمت انعمت، اگر آپ اس کو شدہ سے پڑھتے ہیں تو کیا ہوگا انعمت ان سختی سے ہوگا تو شدہ اپلائی نہیں کرنا. اگر آپ اس کو بہت سافٹ سے پڑھتے ہیں تو کیا ہوگا انعمت لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ اخفاء لیٹرز جہاں آئیں گے وہ رول اور ہے، وہ اخفاء کا رول ہوگا وہاں وہ اپلائی ہوگا کہ جیسے اس کو لائٹ پڑھنا ہے، لائٹ نیزل ساؤنڈ وہ ڈیفرنٹ وے ہے. لیکن جیسے آپ دیکھیں کہ یہاں پہ اظہار ہے آفٹر نون ساکنہ عین، عین یعنی تھروٹ لیٹر میں سے ہے، اظہار لیٹر میں سے، تو پھر آپ نے اس کو کیسے پڑھنا ہے انعمت ان کلیئر کر کے پڑھیں ان. لیکن اگر آپ سختی سے پڑھیں گے تو کیا ہوگا انعمت ان، تو شدہ اپلائی نہیں کرنا، بہت سافٹنس نہیں اپلائی کرنا، مڈل وے کیا ہوگا انعمت انعمت. ٹھیک ہے. اسی طرح سے اگر آپ دیکھتے ہیں نیکسٹ ہے عین، تو کیا ہوتا ہے یعلم یا، اگر آپ سختی سے کرتے ہیں شدہ اپلائی کرتے ہیں کیا ہوگا یا یا یا، جبکہ اگر ہم یا کریں گے تو وہ کیا ہوگا کلکلا بن جائے گا. جیسے ہم حمزہ کو کلکلا وہ جو حرکت دیتے ہیں اس کو متحرک کرتے ہیں یا علامو، تو اس طرح سے ہوگا. لیکن آپ یا عین کو یا کر کے نہیں پڑھیں گے، اس میں قلقلہ نہیں آئے گا. یا لامو شدہ اپلائی نہیں کرنا اور ویری سافٹ یعنی رخاوہ بھی نہیں اپلائی کرنا، مڈل کرنا ہے یا لامو یا یا یا، نہ تو واز کریں یا، اگر ہم کریں گے یا تو واز بند ہو رہی ہے، اگر ہم کریں یا لامو تو پھر کیا ہوگا یا لامو، پھر ہم الف کے ساتھ پڑھیں گے جیسے یا، جیسے ہم شدہ پڑھیں گے تو کیا ہوگا یا لامو، اگر ہم پڑھتے ہیں رخاوہ تو کیا ہوگا یا لامو یا، یعنی زیادہ آواز کو کنٹینیو کرتے ہیں تو یا لامو، دونوں رونگ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. تو کیسے اپلائی کرنا ہے یا لامو. ٹھیک ہے. اسی طرح نیکسٹ لیٹر ہے میم. اگر دیکھتے ہیں ہم ام لم، تو دیکھیں کہ میم میں اگر ہم شدہ پائیں گے تو کیا ہوگا ام لم، لیکن ایسے نہیں پڑھتے ریسائٹر، ایسے ام لم کر کے سختی سے نہیں پڑھتے. اسی طرح اگر ہم اس میں اپلائی کرتے ہیں رخاوہ تو کیا ہوگا ام لم، یہ بھی رونگ ہے. تو کیسے پڑھیں گے ام لم لیکن جب اپلائی کرتے ہیں تو تب وہ آپ دیکھیں گے کہ ڈیفرنٹ رول ہے. آفٹر نون میم ساکنہ جب با آ جاتا ہے تو اس کا انشاءاللہ ہم پھر کسی لیسن میں پڑھیں گے. تو وہ آپ نے ویسے تجوید میں پہلے آلریڈی بھی پڑھا ہوا ہے. اس کا رول جو ہے میم اخفاء شفوی ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ام لم. ٹھیک ہے. تو اس کو کنٹینیو یعنی مڈل وے توسط اختیار کریں گے. وے آگے ہے جی لاسٹ پہ را ہے بیر اس کو بھی توسط سے کرنا ہے. اگر سختی سے کریں گے تو کیا ہوگا شدہ سے پڑھیں گے تو کیا ہوگا بیر کلکلا ہو جائے گا. اگر ویری سافٹ کریں گے رخوا اپلائی کریں گے پھر کیا ہوگا بیر لیکن اس کو کنٹینیو بھی نہیں کرنا بیر. جی آئی ہوپ سو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اگر کسی کو سمجھ نہیں آئی تو پلیز آپ ان میوٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں.